वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, बात आज करेंगे शुरू में 27वीं तरमीम पर। सेनेट के बाद आज जो ये 27वीं आइनी तरमीम थी, ये नेशनल असम्बली से भी पास कर ली गई। अब पार्लियामेंट से अब ये जो हम कह सकते हैं प्रोसेस है, ये मुकम्मल हुआ। 27वीं आइनी तरमीम जब आई, जिस तेज़ी से पास की गई, तो कुछ 26वीं आइनी तरमीम की यादें ताज़ा हो गई। जिस तेज़ी से इसको पास किया गया, जितना हम कह सकते हैं कि खामोशी से या सीक्रेटली इसके जो मुसव्वदा था उसको संभाल के रखा गया, और उसी तरह की गुफ्तगू हमने सुनी कि इसकी ज़रूरत क्या थी, जजेस ने माजी में क्या किया, क्या नहीं किया, क्यों ज़रूरत थी, इससे जमहूरियत कैसे मजबूत होगी, आइन और कानून भी कैसे मजबूत होगा, ये सब गुफ्तगू हमने सुनी। आज वोटिंग भी हम सारा दिन टीवी चैनल्स पर देखते रहे इस 27वीं तरमीम की। इसमें आज आखिरी मिनट पर कुछ तब्दीलियां भी की गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से भी कोई तरमीम की गई, जो अब कह रहे हैं कि सेनेट में दोबारा लेके जाएंगे। एक तरमीम जो की गई है वाज़े वो तो यही है कि जस्टिस याहिया अफरीदी जो हैं वो ही चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है कहलाए जाएंगे, और सीनियर तरीन जज भी अदालत के और सुप्रीम कोर्ट के वही होंगे। जब ये इस पे वोटिंग हो रही थी, तो अब 233 जो अरकान हैं उन्होंने वोट दिया। मुखालिफत में सिर्फ 4 वोट आए हर शिक पे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सारी प्रोसीडिंग्स को बॉयकॉट किया। सिर्फ JUIF जो थी वो मौजूद थी, मुखालिफत में वो वोट डालते रहे। मगर एक और इशू है जो इस पूरा हफ्ता हमने अभी तक उस पर बात नहीं की थी, और वो थी जो इस्तिस्ना दी गई है सदर को। जुडिशरी पे बहुत ज़िक्र हुआ कि क्या उसमें तब्दीलियां की गई, क्या नहीं, बट एक बहुत बड़ा हिस्सा हम कह सकते हैं इस आइनी तरमीम का ये भी था कि सदर को अब लाइफ टाइम इम्यूनिटी दी है। ना सिर्फ वो इम्यूनिटी कि जब वो अपनी पोस्ट पे होंगे, पर जब इसको वो छोड़ भी देंगे। इस पे भी बहुत बहस हुई है और तनकीद हुई है, और इसी पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर आबिद साकी साहब, साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, साबिक वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल। वेलकम टू द शो साकी साहब। साकी साहब, ये बताइएगा सर कि ये जो इस्तिस्ना का जिक्र है, आप क्या दुनिया के किसी हिस्से में कोई ऐसा कानून या आइन है जिसमें इस किस्म की इम्यूनिटी या इस्तिस्ना हासिल है, जो आज हमने ये 27वीं तरमीम के जरिए दी है प्रेसिडेंट को? नहीं, मेरा ख्याल है सिर्फ प्रेसिडेंट को तो नहीं मिली। अब मेरा ख्याल है जो मुझे इत्तला थी वो तो ये जो फील्ड मार्शल है और आर्मी चीफ के उन्हें को भी ये कोई लाइफ इम्यूनिटी दे रहे थे, और शायद वो भी इनकॉर्पोरेट होगी इस आइन में कि नहीं? जी सर, मेरे ख्याल में दोनों को मिली है। तो फिर सिर्फ सदर साहब को तो फिर आप सिंगल आउट ना करें इसको। मेरा ख्याल है लीगैलिटी और कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के पर्सपेक्टिव के अलावा इसको नफसियाती तौर से देखने की ज्यादा जरूरत है। मैं समझता हूँ ये जो 27वीं तरमीम है, इसका नफसियाती मुहर्रिकात को गहराई में देखने की जरूरत है कि ये आइन और कानून की गुफ्तगू से हट के जो इस वक्त हुक्मरान तबकात हैं उनको कोई जो अनदेखा खौफ लाहक है, और वो मुस्तकबिल में अपने आप को महफूज करने के लिए और किसी भी आइंदा प्रोसिक्यूशन या किसी भी अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेस से अपने आप को बचाने के लिए ये वो सेफ गार्ड्स जो है मेरा ख्याल है वो तामीर कर रहे हैं। और ये इस बात की निशानदेही करती है कि ये अपने आप को कितना वल्नरेबल समझते हैं, कितने खौफजदा हैं, और इनको जो लेजिटिमेसी का क्राइसिस है इनफैक्ट वो भी बहुत गहराई में जाके इसको नफसियाती सतह पे मुतासर कर रहा है। तो मैं इसको एक सिंपल आईनी और कानूनी गुफ्तगू का सब्जेक्ट नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि इसके मुहर्रिकात बड़े वसी हैं, और ये जो अकाउंटेबिलिटी के खौफ से और आवाम की अकाउंटेबिलिटी के खौफ से मुस्तकबिल में कोई ऐसा रास्ता न रह जाए कि इनको कोई पूछ सके कि आपने क्या किया और क्या न किया।
میرا خیال ہے اس کی سائیکولوجیکل ریزن زیادہ ہیں لیگل اور کانسٹیٹیوشنل سے علاوہ۔ تو ساقی صاحب آپ کی باتوں سے تو پھر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہمیں بار بار سننے کو یہ ملتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم آئی، 27ویں آئینی ترمیم آئی، کہ اس سے تو جو ریاست ہے، اس سے جو ہمارے حکمران ہیں وہ اپنے آپ کو بہت جس کو کہتے ہیں نا طاقتور سمجھ رہے ہیں اور اپنے آپ کو بہت مضبوط سمجھ رہے ہیں، مگر اگر میں آپ کی بات پہ یقین کروں تو مجھے یہ لگے گا کہ شاید وہ اتنے مضبوط نہیں ہیں جتنا ہمیں نظر آ رہا ہے۔ نہیں دیکھیں، ایک پرنسپل ہے کہ ریاست اس وقت وائلنٹ ہوتی ہے جب وہ جو خوفزدہ ہوتی ہے۔ ریاست کا the more you are vulnerable, the more you are violent to protect yourself۔ اور ریاست ہمیشہ وائلنٹ ہوتی ہی اس وقت ہے جب اس کو یہ خطرہ لاحق ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں میرے ساتھ کچھ اندیکھا ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ پاور کو کنسولیڈیٹ کرنے کی صورت میں، ڈسینٹ کو روکنے کی صورت میں، اور کسی اختلاف رائے کو برداشت نہ کرنے کی صورت میں، یہ ساری دیواریں جو قائم کی جا رہی ہیں طاقت کے ارد گرد، اصل میں تو یہ خوف کی علامت ہیں۔ اس کو ظاہر یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ بڑی پاور کی کنسولیڈیشن ہو رہی ہے، لیکن اس کے باطن میں مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ کوئی خوف اور سراسیمگی جو ہے اور لیجیٹیمیسی کا جو کرائسس ہے وہ کہیں سطح کے نیچے جو ہے نا اس کا وہ کار فرما ہے۔ بالکل صحیح سر۔ آج ایک اور بھی یہ 27ویں ترمیم تو خیر پاس ہو چکی تھی سینٹ سے، آج اس میں تبدیلی بھی کی گئی ہے اور یحییٰ آفریدی صاحب کو چیف جسٹس آف پاکستان اس میں وہ ڈالا گیا ہے کہ وہی سینئر جج ہوں گے اور وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے۔ سر کیا اس کی آپ کو کوئی ضرورت محسوس ہو رہی ہے فرام اے لیگل اینڈ کانسٹیٹیوشنل پوائنٹ آف ویو؟ یہ میں دوبارہ عارف آپ سے عرض کروں کہ یہاں جو لیگیلٹی اور کانسٹیٹیوشنلٹی کے کویسچن ہیں وہ سارے ریلیونٹ ہیں۔ یہ ساری کہانیاں پرسن اسپیسیفک ہو رہی ہیں، اپنے آپ کو سیلف ایگرینڈائزمنٹ کے لیے اور اپنی پاور کو اپیرنٹلی کنسولیڈیٹ کر کے پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہر شخص اپنے آپ کو بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی طریقہ کار اختیار کر رہا ہے۔ اور یہ میں حیران ہوں کہ اب سنائی یہ ہے کہ یہ چیف جج صاحب نے یہ کہا ہے جی کہ آپ میرے نام کے ساتھ اگر پاکستان ہٹا دیں گے تو میری ڈیموشن ہو جائے گی اور میری تنزلی ہو جائے گی، اور آپ میری ذات کی تنزلی جو ہے اس کو انہوں نے آبجیکٹ کیا اور انہوں نے اس کا اپنا کنسرن ایکسپریس کیا، تو ظاہر ہے انہوں نے اس کو کیٹر کر لیا۔ اب آپ دیکھیں کہ آئین سازی ہونی، آئین میں ترمیم ہونی، یہ ایک وسیع تر قومی مفاد کے معاملات ہوتے ہیں۔ یہ افراد کے جو ان کی جو پرائرٹیز ہیں یا افراد کی جو خواہشات ہیں یا افراد کے جو تحفظات ہیں، یہ آئین ان کے تابع نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں 2 ہفتے پہلے، 2 مہینے پہلے، 1 مہینہ پہلے انہوں نے یہ 26ویں ترمیم لے کے آئے، اب وہ 26ویں ترمیم ریڈنڈنٹ کر کے اب 27ویں ترمیم لے کے آئے۔ پہلے ایک سٹرکچر انٹروڈیوس کروایا، اب دوسرا سٹرکچر انٹروڈیوس کروایا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہیپ ہیزرڈ یہ جو امینڈمنٹس ہو رہی ہیں اور لیجسلیشن ہو رہی ہے، یہ تو یہ تاثر دیتی ہے کہ یہ نظام جو ہے یہ اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے اور یہ آکسیجن کی سپلائی کے طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے یہ وقت نکالا۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پشاور میں جو امن جرگہ ہوا۔